पाकिस्तान ने इंटरनेशनल और डोमेस्टिक फ़्लाइट ऑपरेशन जो है वो 30 अप्रैल तक मनसूख कर दिया है, सस्पेंड कर दिया है। इस दौरान में स्पेशल फ़्लाइट्स की इजाज़त रहेगी। दूसरे नंबर पे पाकिस्तानी हुकूमत ने फ़ैसला किया है कि वो 6000 के करीब पाकिस्तानियों को अगले हफ़्ते के दौरान पाकिस्तान वापस लाएगी। इस सिलसिले में ख़ुसूसी परवाज़ें जो हैं उनका ऐलान किया गया है। चंद एयरलाइंस को ख़ास तौर पे इजाज़त दी गई है कि वो पाकिस्तान से पैसेंजर्स को दुनिया के दूसरे मुल्कों में लेके जाएँ। पीआईए अपना स्पेशल जो फ़्लाइट ऑपरेशन है वो जारी रखेगी। चंद मखसूस डेस्टिनेशंस के लिए जो फ़्लाइट्स हैं वो ऑपरेट की जाएंगी, और इसके अलावा हम आपके क्वेश्चंस के आंसर देंगे। वेलकम टू पाकिस्तान एविएशन, और आज हम आपके जो इम्पोर्टेंट इश्यूज़ हैं उनके ऊपर बात करने के लिए हाजिर हैं। सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है वो ये है कि पाकिस्तान ने 21 अप्रैल को कहा था कि तक फ़्लाइट ऑपरेशन जो डोमेस्टिक और इंटरनेशनल शेड्यूल पैसेंजर फ़्लाइट्स हैं उनके जो वो उनको सस्पेंड किया था। अब उस सस्पेंशन को बढ़ाकर 30 अप्रैल की रात तक कर दिया गया है, जिसका मतलब ये है कि 10 दिन का 9 दिन का और इजाफा है। इस पर बहुत सारे सवालात भी उठ रहे हैं, बहुत सारे लोग जो मैं बात कर रहे हैं कि अगर इस मामले को बेहतर तरीके से हैंडल करने की कोशिश की जाती और कोशिश की जाती कि लोगों को रिलीफ प्रोवाइड की जाए, तो इस मामले को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी किया जाता या आगे किया जाता इस तारीख को, ताकि लोग सुकून के साथ बैठ जाते और इस गोमगू कैफियत में ना रहते कि उन्होंने एयरलाइंस के दफ्तरों के चक्कर लगाने हैं कि जी फ़्लाइट अच्छा 21 को ओपन हो रही है। मसलन बहुत सारे लोग मैसेज कर रहे हैं कि जी जब कतर एयरवेज से रब्ता करते हैं तो वो कहती है कि जी आप 23 को फ़्लाइट ऑपरेट करें या 22 को करें। वो उनको वो वाली तारीख दे रहे हैं जिस तारीख पर हुकूमत ने ऐलान किया है कि वो फ़्लाइट ऑपरेशन की इजाज़त देगी। अब ये सारी कंफ्यूजिंग, मसलन आज सबसे बड़ी इसकी एग्जांपल ये कंफ्यूजन की ये थी कि सीरीन एयर ने कहा कि 26 तक सस्पेंड कर रहे हैं हम, हुकूमत कह रही है 30 तक कर रहे हैं। अब जो लोग सीरीन एयर के साथ वाबस्ता हैं, जो उनको फॉलो करते हैं, जो उनके पैसेंजर्स हैं, उन तक इंफॉर्मेशन, अब ये एक खिचड़ी है, खामखा की खिचड़ी है जिससे बचा जा सकता था। अब मसलन एयरब्लू की बात की जाए, एयरब्लू ने बहुत क्लियरली 30 जून तक फ़्लाइट ऑपरेशन सस्पेंड कर दिए हैं, क्योंकि उन्होंने सूरत हाल का जायजा लिया, उन्होंने देखा कि सूरत हाल जो है वो इम्प्रूव होने के चांसेस नहीं है। सो 30 जून तक फ़्लाइट ऑपरेशंस नहीं हो सकते, दैट इज क्लियर। अब हमें पता है कि एयरब्लू जो है वो 30 जून तक फ़्लाइट ऑपरेट नहीं करेगी, सो हम फोकस कर सकते हैं बाकी चीज़ों के। हुकूमत को मालूम था कि वो इस सारी सूरत हाल से निपटने के लिए स्ट्रैटेजी बनाने में उसको वक्त लगेगा, बाकी चीज़ों के अंदर वक्त लगेगा, तो इस बारे में फैसला तारीख देते वक्त अभी भी इस बात का यानी कि इस बात को मद्देनजर नहीं रखा जा रहा कि अभी भी कोई ऐसी तारीख देने से पहले ये वो एक ज़माने में बिजली लोड शेडिंग खत्म होने वाली जो राजा साहब की डेडलाइंस होती थी, उसी किस्म की डेडलाइन लग रही है। और मैंने कुछ देर पहले बात की कि हम अभी शर्त लगाते हैं कि हुकूमत 30 तारीख को फिर दोबारा सस्पेंशन को इंक्रीज करेगी और तारीख जो है वो 10 से 12 मई की आएगी। लेट्स सी, और आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं गलत होऊंगा, कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन जो बज़ाहिर हालात और वाक़यात अभी नज़र आ रहे हैं उसके मुताबिक ऐसे ही होता नज़र आ रहा है। अच्छा, अब हम दूसरी जो इन्फॉर्मेशन उसकी तरफ जाते हैं, और उसमें हमारे पास जो कमर्शियल फ्लाइट्स को मोईद यूसुफ साहब ने बात की कि कुछ कमर्शियल फ्लाइट्स को इजाज़त दी गई है कि वो पाकिस्तान के लिए फ़्लाइट ऑपरेशंस करें। अब उस सिलसिले में जो कमर्शियल फ्लाइट जिनकी बात की जा रही है, कतर एयरवेज को चार्टर किया है बरतानवी हुकूमत, बरतानवी हाई कमीशन ने, कि वो पाकिस्तान में फंसे हुए शहरियों को लेके जाए। उन्होंने कहा है कि वो 21 तारीख से, मैं डिटेल में आपको पढ़ देता हूँ कि वो 21 अप्रैल से रोजाना के हिसाब से फ्लाइट्स लाहौर और इस्लामाबाद से ऑपरेट करेंगे, मैनचेस्टर और लंदन हीथ्रो के लिए। और इन फ्लाइट्स के अंदर सॉरी, एक मैसेज था। बुनियादी तौर पे 21 अप्रैल से फ्लाइट चलेंगी और 27 अप्रैल तक उनका इरादा है कि ये फ्लाइट्स को चलाया जाएगा। रोजाना के हिसाब से फ्लाइट चलेंगी। जहाज दोहा से आएगा, उसका क्रू इस्लामाबाद या लाहौर में नहीं उतरेगा। दोहा से कोई और नहीं आ सकता, लाहौर या इस्लामाबाद में उतरने की इजाज़त नहीं होगी। यहाँ से मुसाफिर लेगा और यूके चला जाएगा। तो इनके ऊपर स्ट्रिक्ट डिसएम्बार्केशन का बैन है। ये फ्लाइट्स पाकिस्तान किसी को नहीं ला सकती, उतार नहीं सकती, क्रू को भी नहीं उतार सकती। सो ये ब्रिटिश हाई कमीशन ने इसका फैसला किया है। ये स्पेशल फ्लाइट है। पीआईए ने सोल, जनूबी कोरिया और फ्रैंकफर्ट के लिए स्पेशल फ्लाइट्स का ऐलान किया है। 24 तारीख के बारे में सुन रहे हैं कि 24 तारीख को पीआईए की स्पेशल परवाज जो है वो मेलबर्न जाएगी, 26 को वहां से वापस आएगी। उसके बारे में बात की जा रही है। मोईद यूसुफ साहब ने बात की कि मलेशिया से स्पेशली पाकिस्तानियों को लाया जाएगा। ऑस्ट्रेलिया की भी उन्होंने बात की, जो हम कल भी शेयर कर चुके हैं। उसके अलावा
سعودی عرب نے فیصلہ کیا ہے کہ ڈینائی کیا ہے کہ وہ فلائٹ آپریشنز اوپن کریں. سعودی گزٹ کی رپورٹ کے مطابق اوکاز نیوز پیپر نے فرائیڈے کو رپورٹ کیا تھا جمعے کو کہ ایسا کچھ ہو رہا ہے, لیکن ایسا کچھ نہیں ہو رہا. سو سعودی عرب سے پاکستان یا پاکستان سے سعودی عرب کی فلائٹس ابھی آپریٹ نہیں ہو رہی. اس کے بعد جتنے لوگ آ رہے ہیں, جتنے پیسنجرز آ رہے ہیں, ان کو 2 دن کے لیے کوارنٹین میں رکھا جائے گا اور اس کے بعد ان کا ٹیسٹ کیا جائے گا. ٹیسٹ اگر پازیٹیو آتا ہے تو ان کو ہاسپٹل بھجوایا جائے گا. اگر ٹیسٹ پازیٹیو نہیں آتا تو ان کو سیلف آئسولیٹ کرنے کا کہا جائے گا کہ وہ 14 دن تک اپنے آپ کو سیلف آئسولیٹ کریں, اور اس کے بعد ان کو جانے دیا جائے گا گھر پہ. اس کے علاوہ افغانستان سے پاکستان کا بارڈر جو ہے اس کو اوپن کیا گیا ہے. 500 لوگ آ جائے ہیں. چمن سے بارڈر جو ہے وہ اگلے ہفتے اوپن کرنے کی بات کی جا رہی ہے. تو جو لوگ افغانستان میں پھنسے ہوئے ہیں وہ پاکستان آ سکتے ہیں طورخم کے ذریعے. اس کے علاوہ کینیڈین ہائی کمیشن نے ٹویٹ کیا ہے کہ پاکستان سے کینیڈا کے لیے اسپیشل فلائٹس جو ہیں وہ آپریٹ کی جا رہی ہیں. ان میں سے جو پہلی فلائٹ ہے وہ 19 اپریل کو, یعنی کل لاہور سے ٹورانٹو جائے گی, کل کراچی سے ٹورانٹو جائے گی, یعنی کہ کل بروز 19 اپریل کراچی سے ٹورانٹو کے لیے فلائٹ جائے گی. 23 اپریل کو لاہور سے ٹورانٹو کے لیے فلائٹ جائے گی, اور 26 اپریل کو بھی لاہور سے ٹورانٹو کے لیے فلائٹ جائے گی. ان کے اگر آپ نے ان فلائٹ پہ سفر کرنا ہے تو آپ کینیڈین ہائی کمیشن سے رابطہ کریں اور پی آئی اے سے رابطہ کریں. پی آئی اے فلائٹس آپریٹ کر رہی ہے. برٹش ہائی کمیشن نے بھی یہ جو قطر ایئرویز کی فلائٹس ہیں ان کی آپریشن کی بات کی ہے. ان کے بارے میں ہم بتا چکے ہیں. اچھا, برٹش ہائی کمیشن نے چند ہدایات دی ہیں, ان کے اوپر ضرور عمل کریں. برطانوی شہری جو ہیں وہ ایئرپورٹ تک خود جائیں, بجائے اس کے کہ لوگوں کو لے کے جائیں اپنے ساتھ. اور پورا وہ جو ہمارے ہاں 50 افراد ایک شخص کو چھوڑنے کے لیے ایئرپورٹ جاتے ہیں وہ نہیں کریں. دوسرے نمبر پہ ہارڈ کاپیز جو فلائٹ کنفرمیشن کی اور اپنے پاسپورٹ ساتھ لے کے جائیں. فلائٹ کی روانگی سے 12 اور 24 گھنٹہ پہلے جو ہے ان کو بتایا جائے گا کہ وہ پرواز جو ہے وہ جاری ہے, اور ان کو بتایا جو جانے والے ہیں. سو آپ کو بیسکلی انتظار کرنا ہوگا اس کال کا کہ وہ, یا اس میسج کا کہ آپ جا سکتے ہیں. 4 گھنٹہ ان ایڈوانس آپ آئیں ایئرپورٹ پہ تاکہ آپ سارے پروسیسز کو مکمل کر سکیں. اور انہوں نے اپنے ویب سائٹ کے اوپر لنک دیا ہے کہ وہ اس لنک کے ذریعے جا سکتے ہیں. اچھا, 21, 22 اور 23 کو اسلام آباد سے میں آپ کو دوبارہ سے پڑھ دیتا ہوں جو فلائٹ انفارمیشن. 21, 22 اور 23 کو اسلام آباد سے لنڈن ہیتھرو کے لیے فلائٹس ہیں 3. 4 فلائٹ جو ہیں 24, 25, 26, 27 کو لاہور سے مانچسٹر کے لیے ہیں. 2 فلائٹس 22 اور 24 اپریل کو لاہور سے ہیتھرو کے لیے ہیں. 1 فلائٹ 26 اپریل کو لاہور سے مانچسٹر کے لیے ہے. اسلام آباد سے لنڈن ہیتھرو کے لیے میں نے بتا دیا کہ 21 سے 23 اپریل کے لیے ہیں, اور انہوں نے ویب سائٹ کا لنک دیا ہے جہاں پہ جا کے آپ رجسٹر کر سکتے ہیں. اور یہ 10 چارٹر فلائٹس ہیں. سو یہ ساری انفارمیشن ہم آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کے کوئی کویسچنز آنسرز وغیرہ ہیں, لوگ سعودی عرب سے بہت ساری فلائٹس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں, میں نے بتا دیا ابھی تک کوئی آپشن نہیں ہے. یو اے ای کے بارے میں جو بات کی جا رہی ہے, یو اے ای سے پاکستان کے اندر بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے, لیکن ایمبیسی ڈینائی کر رہی ہے. کل میں نے بتایا تھا کہ 1 فلائٹ کی اجازت کی بات ہو رہی تھی, لیکن 1 فلائٹ کی بھی اجازت کی ایمبیسی نے ڈینائی کیا ہے, کونسلیٹ نے. سو ہم اس کے اوپر آج بات کام کر کے کل آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کریں گے کہ دبئی میں پاکستانی سفارت خانہ کونسل خانہ اور ابو دھابی میں سفارت خانہ کیا کر رہے ہیں, کیا انفارمیشن ہے. سو ہم اس کے اوپر اپڈیٹس لینے کی کوشش کریں گے. اس کے علاوہ سیول, فرینکفرٹ میں اگر آپ رہتے ہیں, کوریا میں یا جرمنی میں رہتے ہیں, پاکستان جانا چاہتے ہیں, یا پاکستان سے جرمنی اور کوریا جانا چاہتے ہیں, تو پی آئی اے فلائٹس پلان کر رہی ہے. اپنی پی آئی اے سے رابطہ کریں. میلبرن آسٹریلیا کے لیے فلائٹ کی بات کی جا رہی ہے, تو اس سلسلے میں ایمبیسیز کام کر رہی ہیں اور انفارمیشن جو ہے وہ شیئر کر رہی ہیں. سو اف دیر از اینی تھنگ, اگر آپ کے پاس کوئی انفارمیشن ہے آپ بھجوا سکتے ہیں, ہم اس کو ویریفائی کرنے کی کوشش کریں گے. کوئی کویسچنز ہیں, کوئی کامنٹس ہیں, وہ شیئر کر سکتے ہیں. ہم آپ کے کویسچنز اور
پر کامنٹس کے جواب دینے کی کوشش کریں گے. روزانہ 9:30 بجے ہم یوٹیوب پہ لائیو ہوں گے جب تک کہ صورتحال کلیئر نہیں ہوتی, اور کوشش کریں گے کہ ہم اس سلسلے کو جاری رکھیں. آپ سب پلیز لائک اور سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں, اور کوشش کریں کہ ہمارے اس ایفرٹ کو لوگوں تک پہنچائیں تاکہ ان کا فائدہ ہو سکے. تھینک یو.